चैप्टर 150 मसनद अहमद। किताब हज़रत कीसान की हदीसें। बाब हज़रत कीसान की हदीसें। हदीस नंबर 14901। तर्जुमा। अब्दाल रहमान बिन कीसान कहते हैं कि मैंने अपने वालिद कीसान से पूछा कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह पाया था। इन्होंने जवाब दिया, मैंने एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर बिन मुती नामी ऊंचे कुएं पर एक कपड़े में लपटकर ज़हर या असर की नमाज पढ़ते हुए देखा था। आपने इस वक्त 2 रकअतें पढ़ी थीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अरक़म बिन अबी अरक़म की हदीस। बाब हज़रत अरक़म बिन अबी अरक़म की हदीस। हदीस नंबर 14902। तर्जुमा। हज़रत अरक़म बिन अरक़म जो सहाबी रसूल हैं से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन लोगों की गर्दनी फलांगता हवा आए और इमाम के निकल आने के बाद 2 आदमियों के दरमियान घुस कर बैठे, वो उस शख्स की तरह है जो जहन्नम में अपनी इंतरीन खींच रहा हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत इब्न आबिस की हदीस। बाब हज़रत इब्न आबिस की हदीस। हदीस नंबर 14903। तर्जुमा। हज़रत इब्न आबिस से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए इब्न आबिस किया मैं तुम्हें तूज़ के सबसे अफजल कलमात के बारे में ना बताऊं जिनसे तूज़ करने वाले तूज़ करते हैं। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह क्यों नहीं? फरमाया, 2 सूरतें हैं, सूरत फल्क और सूरत नास। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबुमरा अंसारी की हदीस। बाब हज़रत अबुमरा अंसारी की हदीस। हदीस नंबर 14904। तर्जुमा। हज़रत अबू उमरा अंसारी से मरूए है कि एक मर्तबा हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी ग़ज़वे में थे और इस दौरान लोगों को शिद्दत की भूख ने सताया। इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी सवारी का जानवर ज़बा करने की इजाज़त चाही और कहने लगे कि अल्लाह ताला हमें उसके ज़रिए मंजिल मकसूद तक पहुँचा देंगे। हज़रत उमर ने महसूस किया कि शायद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें किसी सवारी को ज़बा करने की इजाज़त दे देंगे, तो वो कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, कल को दुश्मन से हमारा आमना सामना होगा और हम भूखे होने के साथ साथ पैदल भी होंगे, तो क्या बनेगा? या रसूल अल्लाह, अगर आप मुनासिब ख्याल करें तो उनसे कहीं कि ये बचा कच्चा ज़ाद राह ले आएँ, आप इसे इकट्ठा करके उसमें बरकत की दुआ फरमाएं, अल्लाह आपकी दुआ की बरकत से उसे हमारे लिए काफ़ी फरमा देंगे। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया और लोगों से बचा कच्चा ज़ाद राह मंगवा लिया। लोग एक एक मुट्ठी गंदम या इससे ज़्यादा कुछ लाने लगे। उनमें सबसे बरतर वो शख्स था जो एक सा लेकर आया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तमाम चीज़ों को इकट्ठा किया और अल्लाह से दुआ की जब तक अल्लाह को मंजूर हुआ। फिर सारे लश्कर को उनके बर्तनों समेत बुलाया और इन्हें हुक्म दिया कि मुट्ठियों भर भर कर उठाएं। चुनाचा पूरे लश्कर में एक बर्तन भी ऐसा ना बचा जिसे लोगों ने भर ना लिया हो, लेकिन वो फिर भी इतने का इतना ही रहा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे, यहाँ तक कि आपके दंदान मुबारक ज़ाहिर हो गए और फरमाया कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और ये कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। जो बंदा मोमिन इन 2 गवाहियों के साथ क़यामत के दिन अल्लाह से मिलेगा, उसे जहन्नम की आग से महफूज रखा जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत उमर बिन सलमा ज़मरी की हदीस। बाब हज़रत उमर बिन सलमा ज़मरी की हदीस। हदीस नंबर 14905। तर्जुमा। हज़रत उमर बिन सलमा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र मकाम अर्ज से हुआ। वहाँ एक गधा पड़ा हुआ था जो ज़ख्मी था। अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि कबीला बहस का एक आदमी आया और कहने लगा कि या रसूल अल्लाह, ये मेरा शिकार किया हुआ है, आप इसके साथ जो चाहें करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सिद्दीक़ अकबर को हुक्म दिया कि और इन्होंने उसे साथियों में तकसीम कर दी। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से रवाना हुए और उक़बा असाया पर पहुँचे तो वहाँ एक हिरन नज़र आया जिसके जिस्म में एक तीर पैवस्त था और वो एक चट्टान के साए में टेढ़ा होकर पड़ा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक साथी को हुक्म दिया कि तुम यहीं ठहरो यहाँ तक कि सारे साथी आ जाएं ताकि इस पर कोई शख्स कोई चीज़ ना फेंक सके। मसनद अहमद। किताब हज़रत मुहम्मद बिन हातब की हदीसें। बाब हज़रत मुहम्मद बिन हातब की हदीसें। हदीस नंबर 14906। तर्जुमा। हज़रत मुहम्मद बिन हातब से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हलाल हराम के दरमियान फ़र्क दफ़ बजाने और निकाह की तशहीर करने से होता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत मुहम्मद बिन हातब की हदीसें। बाब हज़रत मुहम्मद बिन हातब की हदीसें। हदीस नंबर 14907। तर्जुमा। हज़रत मुहम्मद बिन हातब से मरूए है कि एक मर्तबा मेरे हाथ पर एक हांडी गिर गई। मेरी वालिदा मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले गई। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ख़ास जगह पर थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे लिए दुआ फरमाई कि ऐ लोगों के रब, इस तकलीफ़ को दूर फरमा और शायद ये भी फरमाया कि तो उसे शिफा अता फरमा, क्योंकि शिफा देने वाला तो ही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद मुझ पर अपना लाभ दहन लगाया। मसनद अहमद। किताब हज़रत मुहम्मद बिन हातब की हदीसें। बाब हज़रत मुहम्मद बिन हातब की हदीसें।
حدیث نمبر 14908 ترجمہ حضرت محمد بن حاتب کی والدہ جمیل کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں تمہیں سرزمین حبشہ سے لے کر آ رہی تھی کہ جب میں مدینہ منورہ سے 1 یا 2 راتوں کے فاصلے پر رہ گئی تو میں نے تمہارے لیے کھانا پکانا شروع کیا۔ اسی اثنا میں لکڑیاں ختم ہو گئیں، میں لکڑیوں کی تلاش میں نکلی تو تم نے ہانڈی اپنے ہاتھ پر گرا لی، وہ الٹ کر تمہارے بازو پر گر گئی۔ میں تمہیں لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، یہ محمد بن حاتب ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے منہ میں اپنا لاب دہن ڈالا اور تمہارے سر پر ہاتھ پھیرا اور تمہارے لیے برکت کی دعا فرمائی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے ہاتھ پر اپنا لاب دہن ڈالتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے، اے لوگوں کے رب، اس تکلیف کو دور فرما اور شفا عطا فرما، کیونکہ تو ہی شفا ہی دینے والا ہے، تیرے علاوہ کسی کو شفا نہیں ہے، ایسی شفا عطا فرما جو بیماری کا نام ونشان بھی نہ چھوڑے۔ میں تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے لے کر اٹھنے بھی نہیں پائی تھی کہ تمہارا ہاتھ ٹھیک ہو گیا۔ مسند احمد کتاب حضرت محمد بن حاتب کی حدیثیں، باب حضرت محمد بن حاتب کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14909 ترجمہ محمد بن حاتب کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں پاؤں کے بل چلتا ہوا ہانڈی کے پاس پہنچا، وہ ابل رہی تھی، میں نے اس میں ہاتھ ڈالا تو وہ سوج گیا یا جل گیا۔ میری والدہ مجھے ایک شخص کے پاس لے گئی جو مقام بطحا میں تھا، اس نے کچھ پڑھا اور میرا ہاتھ پر تھنکا دیا۔ حضرت عثمان کے دور خلافت میں نے اپنی والدہ سے پوچھا کہ وہ آدمی کون تھا، انہوں نے بتایا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابویزید کی حدیث، باب حضرت ابویزید کی حدیث۔ حدیث نمبر 14910 ترجمہ حضرت ابویزید سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں کو چھوڑ دو کہ انہیں ایک دوسرے سے رزق حاصل ہو، البتہ اگر تم میں سے کوئی شخص اپنے بھائی کے ساتھ ہمدردی کرنا چاہے تو اسے نصیحت کر دے۔ مسند احمد کتاب حضرت کردم بن سفیان کی حدیث، باب حضرت کردم بن سفیان کی حدیث۔ حدیث نمبر 14911 ترجمہ حضرت کردم بن سفیان کہتے ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس منتقا حکم پوچھا جو انہوں نے زمانہ جاہلیت میں مانی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم نے وہ منت کسی بت یا پتھر کے لیے مانی تھی؟ انہوں نے کہا نہیں، بلکہ اللہ کے لیے مانی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر تم نے اللہ کے لیے جو منت مانی تھی اسے پورا کرو، بونا نامی جگہ پر جانور ذبح کر دو اور اپنی منت پوری کرو۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ مزنی کی حدیث، باب حضرت عبداللہ مزنی کی حدیث۔ حدیث نمبر 14912 ترجمہ حضرت عبداللہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے درمیان رائج الوقت سکہ کو توڑنے سے منع فرمایا ہے، الگ یہ کہ کوئی مجبوری ہو۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو سعید بدری کی حدیث، باب حضرت ابو سعید بدری کی حدیث۔ حدیث نمبر 14913 ترجمہ حضرت ابو سعید سے مروی ہے کہ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ممانعت پر مشتمل یہ پیغام آیا کہ پالتو گدھے سے نہ کھائے جائیں۔ اس وقت ہانڈی میں اس کا گوشت ابل رہا تھا، لیکن ہم نے انہیں ان کے منہ کے بل اوندھا دی۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو سعید بدری کی حدیث، باب حضرت ابو سعید بدری کی حدیث۔ حدیث نمبر 14914 ترجمہ حضرت ابو سعید سے مروی ہے کہ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ممانعت پر مشتمل یہ پیغام آیا کہ پالتو گدھے سے نہ کھائے جائیں۔ اس وقت ہمیں بھوک لگ رہی تھی، لیکن ہم نے پھر بھی انہیں ان کے منہ کے بل اوندھا دی۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدال الرحمن بن خنبش کی حدیثیں، باب حضرت عبدال الرحمن بن خنبش کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 14915 ترجمہ ابوتیا کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبدال الرحمن بن خنبش سے، جو کہ انتہائی امر رسیدہ تھے، پوچھا کہ کیا آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پایا ہے؟ انہوں نے کہا ہوں۔ میں نے پوچھا کہ لیلہ الجن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا؟ انہوں نے فرمایا کہ اس رات مختلف وادیوں اور گھاٹیوں سے جنات اتراتر کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور ان میں سے ایک شیطان کے ہاتھ میں آگ کا شعلہ تھا جس سے اس کا ارادہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو جلا دے۔ اتنی دیر میں حضرت جبرائیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آسمان سے اتر کر آئے اور کہنے لگے کہ اے محمد کہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا کہوں؟ انہوں نے کہا آپ کہے کہ میں اللہ کی مکمل تام صفاف کے ذریعے ان تمام چیزوں کے شر سے پناہ مانگتا ہوں جنہیں اللہ نے پیدا کیا ہے، انہیں وجود عطا کیا اور موجود کیا، ان تمام چیزوں کے شر سے جو آسمان سے اترتی ہیں اور جو آسمان کی طرف چلتی ہیں، رات ودن کے فتنوں کے شر سے اور رات کو ہر آنے والے کے شر سے، سوائے اس کے جو خیر کے ساتھ آئے، نہایت رحم کرنے والے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کلمات کے پڑھتے ہی ان کی آگ بجھ گئی اور اللہ نے انہیں شکست سے دوچار کر دی۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدال الرحمن بن خنبش کی حدیثیں،
बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन फुम्बिश की हदीसें। हदीस नंबर 14916। तर्जुमा। अबूतिया कहते हैं कि मैंने हज़रत अब्दाल रहमान बिन फुम्बिश से, जो कि इंतहाई अमर रसीदा थे, पूछा कि क्या आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाया है? इन्होंने कहा हाँ। मैंने पूछा कि लैला अलजन में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या वाक़या पेश आया? इन्होंने फरमाया कि इस रात मुख्तलिफ वादियों और घाटियों से जन्नत उतरातर कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और इनमें से एक शैतान के हाथ में आग का शुला था, जिससे उसका इरादा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को जला दे। इतनी देर में हज़रत जबराइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आसमान से उतर कर आए और कहने लगे कि ऐ मोहम्मद कहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या कहूँ? इन्होंने कहा आप कहे कि मैं अल्लाह की मुकम्मल ताम सफ़ाफ़ के ज़रिए उन तमाम चीज़ों के शर से पनाह मांगता हूँ जिन्हें अल्लाह ने पैदा किया है, इन्हें वजूद अता किया और मौजूद किया, इन तमाम चीज़ों के शर से जो आसमान से उतरती हैं और जो आसमान की तरफ चलती हैं, रात वदन के फितनों के शर से और रात को हराने वाले के शर से, सिवाय इसके जो खैर के साथ आए। निहायत रहम करने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन कलमात के पढ़ते ही उनकी आग बुझ गई और अल्लाह ने इन्हें शिकस्त से दोचार कर दी। मसनद अहमद। किताब हज़रत इब्न अब्बास की हदीस। बाब हज़रत इब्न अब्बास की हदीस। हदीस नंबर 14917। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मैं अपने घर वालों की एक गाय चराया करता था। एक दिन मैंने उसके हुक्म से ये आवाज़ सुनी, ऐ औल ज़री, एक फसीह बात एक शख्स ऐलान करके कह रहा है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। इसके बाद जब हम मक्का मुकर्रमा पहुँचे तो मालूम हुआ जा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत कर दी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अयाश बिन अबी रबिया की हदीस। बाब हज़रत अयाश बिन अबी रबिया की हदीस। हदीस नंबर 14918। तर्जुमा। हज़रत अयाश बिन अबी रबिया से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि क़यामत से पहले एक आंधी आएगी और उसी दौरान हर मोमिन की रूह कब्ज़ा कर ली जाएगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत मतलब बिन अबी वदा की हदीसें। बाब हज़रत मतलब बिन अबी वदा की हदीसें। हदीस नंबर 14919। तर्जुमा। हज़रत मतलब बिन अबी वदा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपने सूरत नजम में आयत सजदा पर सजदा तिलावत किया और तमाम लोगों ने भी सजदा किया, लेकिन मैंने सजदा नहीं किया क्योंकि मैं उस वक्त मशरिक था, इसलिए अब मैं कभी इसमें सजदा तर्क नहीं करूँगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत मतलब बिन अबी वदा की हदीसें। बाब हज़रत मतलब बिन अबी वदा की हदीसें। हदीस नंबर 14920। तर्जुमा। हज़रत मतलब बिन अबी वदा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपने सूरत नजम में आयत सजदा पर सजदा तिलावत किया और तमाम लोगों ने भी सजदा किया, लेकिन मैंने सजदा नहीं किया क्योंकि मैं उस वक्त मशरिक था, इसलिए अब मैं कभी इसमें सजदा तर्क नहीं करूँगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। बाब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। हदीस नंबर 14921। तर्जुमा। हज़रत मजमा बिन जारिया से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का तज़किरा करते हुए फरमाया कि उसे हज़रत ईसा बाबलद नामी जगह पर कत्ल करेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। बाब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। हदीस नंबर 14922। तर्जुमा। हज़रत मजमा बिन जारिया से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का तज़किरा करते हुए फरमाया कि उसे हज़रत ईसा बाबलद नामी जगह पर कत्ल करेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। बाब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। हदीस नंबर 14923। तर्जुमा। हज़रत मजमा बिन जारिया से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का तज़किरा करते हुए फरमाया कि उसे हज़रत ईसा बाबलद नामी जगह पर कत्ल करेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। बाब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। हदीस नंबर 14924। तर्जुमा। हज़रत मजमा बिन जारिया से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का तज़किरा करते हुए फरमाया कि उसे हज़रत ईसा बाबलद नामी जगह पर कत्ल करेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। बाब हज़रत मजमा बिन जारिया की हदीसें। हदीस नंबर 14925। तर्जुमा।
حضرت مجمع بن جاریہ قرآن پڑھے ہوئے لوگوں میں سے ایک تھے، کہتے ہیں کہ ہم لوگ صلح حدیبیہ میں شریک تھے۔ واپسی پر راستے پر ہم نے دیکھا کہ لوگ اپنے اونٹوں کو بھگائے چلے جا رہے ہیں۔ لوگوں نے ایک دوسرے سے پوچھا کیا ماجرا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی خاص وحی نازل ہوئی ہے۔ ہم بھی ترسیدہ لوگوں کے ساتھ نکلے حتیٰ کہ کرا گمیم نامی جگہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی سواری پر پایا۔ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جمع تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سورت فتح پڑھ کر سنا رہے تھے۔ اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا یہ فتح ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے یہ فتح ہے۔ اس کے بعد خیبر کا سارا علاقہ اہل حدیبیہ میں تقسیم کر دی گیا اور اس تقسیم میں ان کے علاوہ کسی کو شامل نہیں کیا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے 18 حصوں پر تقسیم کر دی جبکہ لشکر 1500 افراد پر مشتمل تھا جن میں 3 افراد گھڑ سوار بھی تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھڑ سوار کو 2 حصے دیے اور پیدل کو 1 حصہ دیا۔ مسند احمد کتاب حضرت جبار بن صخر کی حدیث باب حضرت جبار بن صخر کی حدیث حدیث نمبر 14926 ترجمہ حضرت جبار بن صخر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ مکہ مکرمہ سے واپسی پر راستے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عصایا نامی جگہ میں ہم سے پہلے کون پہنچے گا؟ یہ وہ جگہ تھی جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھیجا تھا کہ حوض پر قبضہ کرے اور ہمارے وہاں پہنچنے تک اسے بھر کر رکھے۔ میں نے اپنے آپ کو پیش کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جاؤ، چنانچہ میں روانہ ہوا۔ مقام عصایا پر پہنچ کر میں نے حوض پر قبضہ کیا اور پانی بھرا، پھر میری آنکھ لگ گئی اور میں سو گئی اور اس آدمی کی وجہ سے ہی آنکھ کھلی جس کی سواری اس کے ہاتھ سے نکلی جا رہی تھی، وہ اسے حوض سے روک رہا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ اے حوض والے اپنے حوض پر پہنچو۔ میں نے دیکھا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ میں نے کہا بہت اچھا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھاٹ پر پہنچے تو میں نے اونٹنی کی لگام پکڑ لی اور اسے بٹھا دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برتن منگوا کر خوب اچھی طرح وضو کیا۔ میں نے بھی وضو کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر نماز عشاء پڑھنے لگے۔ حضرت جبار اپنے بیان کے مطابق وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں پہلو میں کھڑے ہوئے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہاتھ سے پکڑ کر دائیں جانب کر لی اور لوگوں کے آنے تک ہم نماز پڑھتے رہے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو خزامہ کی حدیث باب حضرت ابو خزامہ کی حدیث حدیث نمبر 14927 ترجمہ حضرت ابو خزامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ یہ بتائے کہ یہ جو ہم علاج کرتے ہیں یا جھاڑ پھونک کرتے ہیں یا پرہیز کرتے ہیں کیا یہ چیزیں اللہ کی تقدیر کا کچھ حصہ بھی ٹال سکتی ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چیزیں بھی تقدیر الہی کا حصہ ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو خزامہ کی حدیث باب حضرت ابو خزامہ کی حدیث حدیث نمبر 14928 ترجمہ حضرت ابو خزامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ یہ بتائے کہ یہ جو ہم علاج کرتے ہیں یا جھاڑ پھونک کرتے ہیں یا پرہیز کرتے ہیں کیا یہ چیزیں اللہ کی تقدیر کا کچھ حصہ بھی ٹال سکتی ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چیزیں بھی تقدیر الہی کا حصہ ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو خزامہ کی حدیث باب حضرت ابو خزامہ کی حدیث حدیث نمبر 14929 ترجمہ حضرت ابو خزامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ یہ بتائے کہ یہ جو ہم علاج کرتے ہیں یا جھاڑ پھونک کرتے ہیں یا پرہیز کرتے ہیں کیا یہ چیزیں اللہ کی تقدیر کا کچھ حصہ بھی ٹال سکتی ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چیزیں بھی تقدیر الہی کا حصہ ہیں۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت قیس بن سعد بن عبادہ کی حدیثیں باب حضرت قیس بن سعد بن عبادہ کی حدیثیں حدیث نمبر 14930 ترجمہ حضرت قیس بن سعد سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے اور باہر سے سلام کیا۔ حضرت سعد میرے والد نے آہستہ سے جواب دیا۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس جانے لگے تو حضرت سعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھاگے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میں نے آپ کا سلام سن لی تھا اور جواب بھی دیا تھا لیکن آہستہ آواز سے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ ہمارے لیے سلامتی کی دعا کریں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد کے ساتھ واپس آ گئے۔ حضرت سعد نے غسل کا پانی رکھنے کا حکم دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیا، پھر فرمایا لحاف لاؤ۔ اس لحاف کو زعفران اور ورس سے رنگا گیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اوڑھ لیا اور ہاتھ اٹھا کر دعا فرمائی کہ اے اللہ اور سعد بن عبادہ پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما۔ اس کے بعد کچھ کھانا تناول فرمایا۔ واپسی کا ارادہ کیا تو حضرت سعد ایک گدھا لے کر آئے جس پر انہوں نے چادر ڈال رکھی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہوئے۔
तो वालिद साहब ने मुझसे कहा कैस तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने साथ सवार होने के लिए कहा, लेकिन मैंने उदबा इनकार कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम या तो सवार हो जाओ या वापस चले जाओ। चुनाचा में वापस आ गया। मसनद अहमद किताब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। बाब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। हदीस नंबर 14931। तर्जुमा हज़रत कैस बिन साद से मरूए है कि माह रमज़ान के रोज़ों का हुक्म नाज़ल होने से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यौम आशूरा का रोज़ा रखने का हुक्म दिया था। जब माह रमज़ान के रोज़े रखने का हुक्म नाज़ल हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आशूरा का रोज़ा रखने का हुक्म दिया और ना ही रोका, अलबत्ता हम खुद ही रखते रहे। मसनद अहमद किताब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। बाब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। हदीस नंबर 14932। तर्जुमा हबीब बिन सलमा फितना औली के ज़मान में हज़रत कैस बिन साद के पास अपने घोड़े पर सवार आए और जन से पीछे हटकर कहा, इस पर सवार हो जा। इन्होंने फरमाया कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, सवारी का मालिक आगे बैठने का ज़्यादा हकदार है। हबीब कहने लगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद से मैं नावाकिफ़ नहीं हूँ, अलबत्ता मुझे आपके मुताल्लिक़ ख़तरा महसूस हो रहा था। मसनद अहमद किताब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। बाब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। हदीस नंबर 14933। तर्जुमा हज़रत कैस बिन साद से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर बासादत में जो चीज़ भी पाई जाती थी वो मैं अब भी देखता हूँ, सिवाय एक चीज़ के, और वो ये कि ऐदाल फ़तर के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तफरीह मुहैया की जाती है। मसनद अहमद किताब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। बाब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। हदीस नंबर 14934। तर्जुमा हज़रत कैस बिन साद से मरूए है कि एक मरतबा उनके वालिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए मुझे भेजा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो उस वक्त में 2 रकअतें पढ़ चुका था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे पाँव पर ठोकर मारी और फरमाया कि क्या मैं तुम्हें जन्नत के एक दरवाज़े का पता ना बताओ। मैंने अर्ज़ किया क्यों नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो दरवाज़ा ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है। मसनद अहमद किताब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। बाब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। हदीस नंबर 14935। तर्जुमा हज़रत कैस बिन साद से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे रब ने मुझ पर शराब, शतरंज और आलात मौसीकी को हराम करार दे दिया है। चीनी की शराब को अपने आप को बचाओ, क्योंकि ये सारी दुनिया की शराब का एक सुलुस है। मसनद अहमद किताब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। बाब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। हदीस नंबर 14936। तर्जुमा हज़रत कैस से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स मेरी तरफ जानबूझकर किसी झूठी बात की निस्बत करे वो जहन्नम में अपना ठिकाना बना ले। मसनद अहमद किताब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। बाब हज़रत कैस बिन साद बिन इबादा की हदीसें। हदीस नंबर 14937। तर्जुमा हज़रत कैस से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स दुनिया में शराब पीता है वो क़यामत के दिन प्यासा होकर आएगा। याद रखो, हर नशा आवर चीज़ शराब है और चीनी की शराब को अपने आप से बचाओ। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद किताब हज़रत वहब बिन हुज़ैफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत वहब बिन हुज़ैफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 14938। तर्जुमा हज़रत वहब बिन हुज़ैफ़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान अपनी निशस्त का ज़्यादा हक़दार है। अगर वो वहाँ से उठ कर चला जाए और फिर वापस आए तब भी वही इसका ज़्यादा हक़दार है। मसनद अहमद किताब हज़रत वहब बिन हुज़ैफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत वहब बिन हुज़ैफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 14939। तर्जुमा हज़रत वहब बिन हुज़ैफ़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान अपनी निशस्त का ज़्यादा हक़दार है। अगर वो वहाँ से उठ कर चला जाए और फिर वापस आए तब भी वही इसका ज़्यादा हक़दार है। मसनद अहमद किताब हज़रत अवीम बिन साइदा की हदीस। बाब हज़रत अवीम बिन साइदा की हदीस। हदीस नंबर 14940। तर्जुमा
हज़रत अवीम बिन साइदा से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ मस्जिद क़बा में तशरीफ़ लाए और फरमाया, अल्लाह ने तुम्हारी मस्जिद के वाक़ई में तुम्हारी तहारत की खूब तारीफ़ फरमाई है, वो क्या तरीक़ा है जो तुम तहारत में इख्तियार करते हो। अहल क़बा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह वाला हमें तो कुछ मालूम नहीं, अलबत्ता इतनी बात ज़रूर है कि हमारे कुछ पड़ोसी यहूदी हैं, वो बैतुल ख़ला में अपनी शर्मगाहों को पानी से धोते हैं, हम भी उनकी देखा देखी पानी इस्तेमाल करने लगे हैं। मसनद अहमद किताब हज़रत कबीद बिन मतरफ़ गफ़ारी की हदीस। बाब हज़रत कबीद बिन मतरफ़ गफ़ारी की हदीस। हदीस नंबर 14941। तर्जुमा हज़रत कबीद बिन मतरफ़ गफ़ारी से मरूए है कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल पूछा कि अगर कोई शख्स मेरे साथ जुल्म व ज़ियादती करना चाहे तो मैं क्या करूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे 3 मरतबा समझाओ, इससे मना करो। साइल ने पूछा कि अगर वो फिर भी बाज ना आए तो फरमाया फिर इससे कत्ल करो। साइल ने पूछा कि इस सूरत में हमारा हुक्म क्या होगा। फरमाया अगर उसने तुम्हें कत्ल कर दी तो तुम जन्नत में जाओगे, अगर तुमने उसे कत्ल कर दी तो वो जहन्नम में जाएगा। मसनद अहमद किताब हज़रत कबीद बिन मतरफ़ गफ़ारी की हदीस। बाब हज़रत कबीद बिन मतरफ़ गफ़ारी की हदीस। हदीस नंबर 14942। तर्जुमा हज़रत कबीद बिन मतरफ़ गफ़ारी से मरूए है कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल पूछा कि अगर कोई शख्स मेरे साथ जुल्म व ज़ियादती करना चाहे तो मैं क्या करूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे 3 मरतबा समझाओ, इससे मना करो। साइल ने पूछा कि अगर वो फिर भी बाज ना आए तो फरमाया फिर इससे कत्ल करो। साइल ने पूछा कि इस सूरत में हमारा हुक्म क्या होगा। फरमाया अगर उसने तुम्हें कत्ल कर दी तो तुम जन्नत में जाओगे, अगर तुमने उसे कत्ल कर दी तो वो जहन्नम में जाएगा। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरू बिन यसरबी की हदीस। बाब हज़रत इमरू बिन यसरबी की हदीस। हदीस नंबर 14943। तर्जुमा हज़रत उम्र बिन यसरबी ज़मरी से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस खुतबे में शरीक था जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान मुनी में दिया था। आपने मुंजमिला दीगर बातों के इस खुतबे में ये इरशाद फरमाया था कि किसी शख्स के लिए अपने भाई का माल इस वक्त तक हलाल नहीं है जब तक वो अपने दिल की खुशी से इसकी इजाज़त न दे दे। मैंने ये सुनकर बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह ये बताए कि अगर मुझे अपने चचाजाद भाई की बकरियों की रेवर मिले, मैं इसमें से एक बकरी लेकर चला जाऊं तो क्या इसमें मुझे गुनाह होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम्हें ऐसी भीड़ मिले जो छुरी और चकमकाक का तहम्मुल कर सकती हो तो उसे हाथ भी ना लगाना। मसनद अहमद किताब हज़रत इब्न अबी हदरद अस्लमी की हदीस। बाब हज़रत इब्न अबी हदरद अस्लमी की हदीस। हदीस नंबर 14944। तर्जुमा हज़रत इब्न अबी हदरद से मरूए है कि एक यहूदी के उन पर 4 दिरहम कर्ज थे, वो उनके साथ जुल्म व ज़ियादती से पेश आने लगा और एक मरतबा बारगाह नबुवत में भी कह दिया कि ऐ मोहम्मद, उस शख्स ने मेरे 4 दिरहम अदा करने हैं लेकिन ये अदा नहीं करता और मुझ पर गालिब आ गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि उसका हक़ अदा करो। मैंने अर्ज़ किया, इस ज़ात की कसम जिसने आपको हक़ के साथ भेजा है, मुझे अदायगी की कुदरत नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका हक़ अदा करो। मैंने कहा, कसम है उस ज़ात की जिसने आपको हक़ के साथ भेजा है, मैं इस पर कुदरत नहीं रखता, अलबत्ता मुझे मालूम हुआ है कि आप हमें खैबर की तरफ भेजने वाले हैं। उम्मीद है कि हमें वहाँ से माल गनीमत हासिल होगा तो वापस आकर कर्ज उतार दूंगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि उसका हक़ अदा करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका ये थी कि जब 3 मरतबा किसी काम के लिए कह देते तो फिर इसरार न फरमाते थे। ये देखकर मैं उसे बाजार की तरफ निकला। मेरे सर पर अमामा और जिस्म पर एक तहनबद था। मैंने सर से अमामा उतारा और उसे तहबंद की जगह बांध लिया और तहनबद उतार कर इससे कहा, ये चादर मुझसे खरीद लो। उसने वो चादर दिरहम में खरीद ली। उसी असना में वहाँ से एक बूढ़ी औरत का गुजर हुआ और कहने लगी कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, तुम्हें क्या हवा। मैंने इसे सारा वाक़या सुनाया। इस पर वो कहने लगी कि ये चादर ले लो। ये कहकर उसने अपने जिस्म से एक ज़ायद चादर उतार कर मुझ पर डाल दी। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरू बिन मकतूम की हदीसें। बाब हज़रत इमरू बिन मकतूम की हदीसें। हदीस नंबर 14945। तर्जुमा हज़रत इमरू बिन मकतूम से मरूए है कि एक मरतबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और फरमाया कि या रसूल अल्लाह, मेरा घर दूर है, मुझे कुछ दिखाई नहीं देता, मुझे एक आदमी ला भी सकता है और वो इस पर नागवारी का इजहार भी नहीं करता, लेकिन क्या आप मेरे लिए कोई ऐसी गुंजाइश देखते हैं कि मैं अपने घर में ही नमाज पढ़ लिया करूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अजान की आवाज़ सुनते हो। मैंने कहा, जी हाँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मैं तुम्हारे लिए कोई गुंजाइश नहीं पाता। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरू बिन मकतूम की हदीसें। बाब हज़रत इमरू बिन मकतूम की हदीसें।
हदीस नंबर 14946। तर्जुमा। हज़रत इब्न मकतूम से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए तो लोगों की तादाद कम थी। इस पर आपने इरशाद फरमाया, मेरा दिल चाहता है कि एक आदमी को लोगों का इमाम बनाओ और ख़ुद बाहर निकल जाओ। जिस शख्स को देखो कि वो घर में नमाज़ पढ़ रहा है उसे आग लगा दूँ। ये सुनकर हज़रत इब्न मकतूम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे घर और मस्जिद नबवी के दरमियान बाग और दरख्त आते हैं और मुझे हर लम्हे के लिए कोई रहबर भी मैसर नहीं होता। क्या मुझे अपने घर में नमाज़ पढ़ने की इजाज़त देते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया तुम अज़ान की आवाज़ सुनते हो? इन्होंने अर्ज़ किया, जी हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर तुम नमाज के लिए आया करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह ज़रक़ी की हदीस। बाब हज़रत अब्दुल्लाह ज़रक़ी की हदीस। हदीस नंबर 14947। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह ज़रक़ी से मरूए है कि जब ग़ज़वा उहुद के दिन मुशरिकीन शिकस्त खुर्दा होकर भागे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, सीधे हो जाओ ताकि मैं अपने रब की सना बयान करूँ। चुनाचा वो सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सफ बस्ता हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अल्लाह, तमाम तारीफ़ें आप ही के लिए हैं। आप जिसे कुशादा कर दी उसे कोई तंग नहीं कर सकता, और जिसे आप तंग कर दी उसे कोई कुशादा नहीं कर सकता। जिसे आप गुमराह कर दी उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता, और जिसे आप हिदायत दे दी उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता। जिससे आप कुछ रोक ली उसे कोई दे नहीं सकता, और जिसे आप कुछ ना दें इसको कोई दे नहीं सकता। जिसे आप दूर कर दी उसे कोई करीब नहीं कर सकता, जिसे आप करीब कर ली इस कोई दूर नहीं कर सकता। हम पर अपनी रहमतों, बरकतों, फजलो करम और रिज़्क़ कुशादा अता फरमा। ऐ अल्लाह, मैं आपसे उन दायमी निमतों का सवाल करता हूँ जो फिरी और ना ज़ाइल हूँ। उसे अल्लाह, मैं आपसे तनगदस्ती के दिन निमतों का और खौफ के दिन अमन का सवाल करता हूँ। ऐ अल्लाह, मैं इस चीज़ के शर से आपकी पनाह में आता हूँ जो आपने हमें अता फरमाई या हमसे रोक लिया। ऐ अल्लाह, ईमान को हमारी निगाहों में महबूब कर और हमारे दिलों में मुज़य्यन फरमा, और कफ़र, फ़िस्क़ और नाफरमानी से हमें कराहत अता फरमा, और हमें हिदायत याफ्ता लोगों में शुमार कर। ऐ अल्लाह, हमें हालत इस्लाम में मौत अता फरमा, हालत इस्लाम में ज़िंदा रख, और नेक लोगों में इस तरीक़े शामिल फरमा कि हम रसवा हूँ और ना ही किसी फितने का शिकार रहूँ। ऐ अल्लाह, इन काफिरों को कैफर किरदार तक खुद ही पहुँचा जो आपके पैगम्बरों की तकज़ीब करते हैं और आपके रास्ते में मिज़ाहिम होते हैं, और इन पर अपना अज़ाब मुसल्लित फरमाए। अल्लाह, उसे सच्चे माबूद इन काफिरों को कैफर किरदार तक पहुँचा जिन्हें पहले किताब दी गई थी। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी की रिवायत। बाब एक सहाबी की रिवायत। हदीस नंबर 14948। तर्जुमा। अबू मिस्र कहते हैं कि मदीना मुनव्वरा से एक मरतबा एक बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए। लोगों ने देखा कि वो अपना सामान सफ़र तैयार कर रहे हैं। लोगों ने उनसे पूछा तो इन्होंने बताया कि वो मग़रिब की तरफ जा रहे हैं, और कहने लगे कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, अनक़रीब कुछ लोग मग़रिब की तरफ निकल जाएंगे। वो क़यामत के दिन इस हाल में आएंगे कि उनके चेहरे सूरज की तरह रोशन होंगे। मसनद अहमद। किताब जिद अबुल अशद अस्लमी की हदीसें। बाब जिद अबुल अशद अस्लमी की हदीसें। हदीस नंबर 14949। तर्जुमा। अबवाशदत के दादा कहते हैं कि मैं एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में से सातों फ़र्द था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि और हम में से हर आदमी ने एक एक दिरहम जुमा किया। 7 दिरहम के एवज़ में हमने क़ुरबानी का एक जानवर ख़रीदा। फिर हमने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये तो हमें महंगा मिला है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल क़ुरबानी वही है जो ज़्यादा महंगी हो और जानवर ज़्यादा सेहतमंद हो। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर 4 आदमियों ने इसकी एक एक टांग और 2 ने इसका एक एक सींग पकड़ा, और 7 ने उसे ज़बा किया, और हम सब ने इस पर तकबीर कही। मसनद अहमद। किताब जदाबुल अशद अस्लमी की हदीसें। बाब जदाबुल अशद अस्लमी की हदीसें। हदीस नंबर 14950। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा कि वो नमाज पढ़ रहा है और इसके पाँव की पुश्त पर एक दिरहम के बराबर की जगह ऐसी भी है कि जिस तक पानी पहुँचा ही नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे वज़ू उठाने का हुक्म दिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत उबैद बिन खालिद की हदीसें। बाब हज़रत उबैद बिन खालिद की हदीसें। हदीस नंबर 14951। तर्जुमा। हज़रत उबैद बिन खालिद जो कि सहाबी थे से मरूए है कि नागहानी मौत अफसोसनाक मौत है। एक मरतबा इन्होंने गुज़श्ता हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी ज़िक्र की थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत उबैद बिन खालिद की हदीसें। बाब हज़रत उबैद बिन खालिद की हदीसें। हदीस नंबर 14952। तर्जुमा। हज़रत उबैद बिन खालिद जो कि सहाबी थे से मरूए है कि नागहानी मौत अफसोसनाक मौत है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबूजद ज़मरी की हदीस। बाब हज़रत अबूजद ज़मरी की हदीस। हदीस नंबर 14953। तर्जुमा।
हज़रत अबूलजद ज़मरी जिन्हें शर्फ सहाबीत हासिल है से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सुस्ती की वजह से बलाज़र 3 जुमे छोड़ दे, अल्लाह उसके दिल पर महर लगा देता है। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी की हदीसें। बाब एक सहाबी की हदीसें। हदीस नंबर 14954। तर्जुमा। अब्दालरहमान बिन बेलमानी कहते हैं कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 सहाबा कहीं इकट्ठे हुए तो उनमें से एक कहने लगे कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अगर बंदा मरने से पहले भी तौबा कर ले तो अल्लाह ताला इसकी तौबा कबूल कर लेता है। दूसरे ने कहा, किया वाकई आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है? पहले ने जवाब दिया, जी हूँ। दूसरे ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हुए सुना है कि अगर कोई बंदा मरने से पहले सिर्फ आधा दिन पहले भी तौबा कर ले तो अल्लाह ताला इसकी तौबा कबूल फरमा लेता है। तीसरे ने पूछा, किया वाकई आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है? दूसरे ने इस बात में जवाब दिया। इस पर तीसरे ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अगर कोई बंदा मरने से चौथाई दिन पहले तौबा कर ले तो अल्लाह ताला इसकी तौबा कबूल फरमा लेता है। चौथे ने पूछा, किया वाकई आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है? तीसरे ने इस बात में जवाब दिया। इस पर चौथे ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जब तक बंदे पर नज़ा की कैफियत तारी नहीं होती, अल्लाह ताला इस वक्त तक इसकी तौबा कबूल फरमा लेता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। बाब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। हदीस नंबर 14955। तर्जुमा। हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि फ़तह मक्का के दिन मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया गया। मुझे लाने वाले हज़रत उस्मान और ज़हीर थे। वो लोग मेरी तारीफ़ करने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे उनके मुअल्लक़ मत बताओ, ये ज़माना जाहलियत में मेरे रफ़ीक़ रह चुके हैं। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, और आप बेहतरीन रफ़ीक़ थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साहब देखो, तुम्हारे वो इख़लाक़ जिनका तुम ज़माना जाहलियत में ख़याल रखते थे, इन्हीं इस्लाम की हालत में भी बरकरार रखना। मेहमान नवाज़ी करना, यतीम की इज़्ज़त का ख़याल रखना और पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करना। मसनद अहमद। किताब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। बाब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। हदीस नंबर 14956। तर्जुमा। हज़रत साब से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बैठकर नमाज पढ़ने का सवाब खड़े होकर पढ़ने के सवाब से आधा होता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। बाब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। हदीस नंबर 14957। तर्जुमा। हज़रत साहब से मरूए है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आप मेरे शरीक तिजारत थे, आप बेहतरीन शरीक थे, आप मुकाबला करते थे और ना ही झगड़ा करते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत साहब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। बाब हज़रत साहब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। हदीस नंबर 14958। तर्जुमा। हज़रत साहब जो कि ज़माना जाहलियत में शरीक तिजारत थे से मरूए है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़तह मक्का के दिन अर्ज़ किया कि आप पर मेरे मुँह बाप कुर्बान हूँ, आप मुकाबला करते थे और ना ही झगड़ा करते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत साहब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। बाब हज़रत साहब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। हदीस नंबर 14959। तर्जुमा। मुजाहिद के आका कहते हैं कि ज़माना जाहलियत में खाना काबा की तामीर में भी शरीक था। मेरे पास एक पत्थर था जिसे मैंने अपने हाथों से तराशा था और मैं अल्लाह को छोड़कर इसकी परस्तिश करता था। मैं बेहतरीन किस्म का दूध लाता जो मेरे निगाहों में उम्दा होता था और मैं इसला कर बुत पर बहा देता। एक कुत्ता आता, उसे चाट लेता और थोड़ी देर बाद पेशाब करके उसे जिस्म से खारिज कर देता। अलगर्ज़ हम खाना काबा की तामीर करते हुए हज्र रसूल तक पहुँचे। इस वक्त तक किसी ने हज्र रसूल को देखा भी नहीं था। बाद में पता चला कि वो हमारे पत्थरों के दरमियान पड़ा हुआ है। वो आदमी के सर के मुशाबह था और इसमें इंसान का चेहरा तक नज़र आता था। इस मौका पर कुरैश का एक ख़ानदान कहने लगा कि हज्र रसूल को इसकी जगह पर हम रखेंगे। दूसरे ने कहा हम रखेंगे। कुछ लोगों ने मशवरा दिया कि अपने दरमियान किसी को सालत मुकर्रर कर लो। इन्होंने कहा इस जगह सबसे पहले जो आदमी आएगा वो हमारे दरमियान सालिस होगा। कुछ देर बाद वहाँ से सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। लोग कहने लगे कि तुम्हारे पास अमीन आए हैं। फिर इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस चीज़ का तज़किरा किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्र रसूल को एक बड़े कपड़े में रखा और कुरैश के ख़ानदानों को बुलाया। इन लोगों ने इसका एक एक कोना पकड़ लिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असल जगह पर पहुँचकर इस उठाया और अपने दस्त मुबारक से उसे नस्ब कर दी। मसनद अहमद। किताब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। बाब हज़रत साब बिन अब्दुल्लाह की हदीसें। हदीस नंबर 14960। तर्जुमा।
حضرت صاحب سے مروی ہے کہ وہ اسلام سے قبل تجارت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شریک تھے۔ فتح مکہ کے دن وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بھائی اور شریک تجارت کو خوش آمدید، جو مقابلہ کرتا تھا اور نہ جھگڑتا تھا۔ صاحب تم زمانہ جاہلیت میں کچھ اچھے کام کرتے تھے لیکن اس وقت وہ قبول نہیں ہوتے تھے، البتہ اب قبول ہوں گے۔ حضرت صاحب ضرورت مندوں کو قرض دے دیتے اور صلہ رحمی کرتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت صاحب بن فے کی حدیث، باب حضرت صاحب بن فے کی حدیث، حدیث نمبر 14961۔ ترجمہ محمد بن عمر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضرت صاحب کو اپنا کپڑا سونگھتے ہوئے دیکھا تو میں نے ان سے اس کی وجہ پوچھی تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، وضو اس وقت تک واجب نہیں ہوتا جب تک بدبو نہ آئے یا آواز سنائی نہ دے۔ مسند احمد کتاب حضرت عمرو بن حس کی حدیث، باب حضرت عمرو بن حس کی حدیث، حدیث نمبر 14962۔ ترجمہ حضرت عمرو بن حس سے مروی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبہ حجۃ الوداع میں شریک تھا۔ آپ دریافت فرما رہے تھے کہ آج کون سا دن ہے، پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 ذی الحجہ کے خطبے کا ذکر کیا۔ مسند احمد کتاب حضرت رافع بن عمرو مزنی کی حدیث، باب حضرت رافع بن عمرو مزنی کی حدیث، حدیث نمبر 14963۔ ترجمہ حضرت رافع بن عمرو سے مروی ہے کہ میں جس وقت خدمت گزاری کی عمر میں تھا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ اجو کھجور اور درخت جنت سے آئے ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت معقیب کی حدیثیں، باب حضرت معقیب کی حدیثیں، حدیث نمبر 14964۔ ترجمہ حضرت معقیب سے مروی ہے کہ کسی شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سجدے میں کنکرین کو برابر کرنے کا حکم پوچھا تو آپ نے فرمایا، اگر اس کے بغیر کوئی چارہ کار نہ ہو اور ایسا کرنا ضروری ہو تو صرف ایک مرتبہ کر لی کرو۔ مسند احمد کتاب حضرت معقیب کی حدیثیں، باب حضرت معقیب کی حدیثیں، حدیث نمبر 14965۔ ترجمہ حضرت معقیب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایڑیوں کے لیے جہنم کی آگ سے ہلاکت ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت معقیب کی حدیثیں، باب حضرت معقیب کی حدیثیں، حدیث نمبر 14966۔ ترجمہ حضرت معقیب سے مروی ہے کہ کسی شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سجدے میں کنکرین کو برابر کرنے کا حکم پوچھا تو آپ نے فرمایا، اگر اس کے بغیر کوئی چارہ کار نہ ہو اور ایسا کرنا ضروری ہو تو صرف ایک مرتبہ کر لی کرو۔ مسند احمد کتاب حضرت مہرش کبیر خزائی کی حدیثیں، باب حضرت مہرش کبیر خزائی کی حدیثیں، حدیث نمبر 14967۔ ترجمہ حضرت مہرش سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جرانہ سے رات کے وقت عمرہ کی نیت سے نکلے، رات ہی کو مکہ مکرمہ پہنچے، عمرہ کیا اور رات ہی کو وہاں سے نکلے اور جرانہ لوٹائے۔ صبح ہوئی تو ایسا لگتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات یہیں گزاری ہے۔ میں نے اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک کو دیکھا، وہ چاندی میں ڈلی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ مسند احمد کتاب حضرت معقیب کی حدیثیں، باب حضرت معقیب کی حدیثیں، حدیث نمبر 14968۔ ترجمہ حضرت مہرش سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جرانہ سے رات کے وقت عمرہ کی نیت سے نکلے، رات ہی کو مکہ مکرمہ پہنچے، عمرہ کیا اور رات ہی کو وہاں سے نکلے اور جرانہ لوٹائے۔ صبح ہوئی تو ایسا لگتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات یہیں گزاری ہے۔ جب سورج ڈھل گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جرانہ سے نکل کر بطن صرف میں آئے اور مدینہ جانے والے راستے پر ہولیے۔ اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمرے کا حال لوگوں سے مخفی رہا۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، باب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، حدیث نمبر 14969۔ ترجمہ حضرت ابو حازم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ وہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، وہ دھوپ میں ہی کھڑے ہو گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر حکم دیا اور وہ سایہ دار جگہ میں چلے گئے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، باب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، حدیث نمبر 14970۔ ترجمہ حضرت ابو حازم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ وہ دھوپ میں ہی کھڑے ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر حکم دیا اور وہ سایہ دار جگہ میں چلے گئے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، باب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، حدیث نمبر 14971۔ ترجمہ
حضرت ابو حازم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ وہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، وہ دھوپ میں ہی کھڑے ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر حکم دیا اور وہ سایہ دار جگہ میں چلے گئے۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، باب حضرت ابو حازم کی حدیثیں، حدیث نمبر 14972۔ ترجمہ، حضرت ابو حازم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ وہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، وہ دھوپ میں ہی کھڑے ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر حکم دیا اور وہ سایہ دار جگہ میں چلے گئے۔ مسند احمد، کتاب حضرت مہرش کبی کی بقیہ حدیث، باب حضرت مہرش کبی کی بقیہ حدیث، حدیث نمبر 14973۔ ترجمہ، حضرت مہرش سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جرانہ سے رات کے وقت عمرہ کی نیت سے نکلے، رات ہی کو مکہ مکرمہ پہنچے، عمرہ کیا اور رات ہی کو وہاں سے نکلے اور جرانہ لوٹ آئے۔ صبح ہوئی تو ایسا لگتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات یہیں گزاری ہے۔ جب سورج ڈھل گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جرانہ سے نکل کر بطن صرف میں آئے اور مدینہ جانے والے راستے پر ہولیے، اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمرے کا حال لوگوں سے مخفی رہا۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، باب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، حدیث نمبر 14974۔ ترجمہ، حضرت ابوالیسر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اللہ اسے اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا کرے تو اسے چاہیے کہ تنگدست مقروض کو مہلت دے دے یا اسے قرض معاف کر دے۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، باب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، حدیث نمبر 14975۔ ترجمہ، حضرت ابوالیسر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص تنگدست مقروض کو مہلت دے دے یا اسے قرض معاف کر دے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، باب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، حدیث نمبر 14976۔ ترجمہ، حضرت ابوالیسر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے بعض وہ لوگ ہیں جو پوری نماز پڑھتے ہیں، جو آدھی تہائی چوتھائی پانچ حصے یا حتی کی دہائی پڑھتے ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، باب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، حدیث نمبر 14977۔ ترجمہ، حضرت ابوالیسر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان 7 کلمات کو اپنی دعا میں شامل کرتے ہوئے فرماتے تھے کہ اے اللہ، میں غموں سے، پہاڑ کی چوٹی سے گرنے سے، پریشانیوں سے، سمندر میں ڈوبنے سے، آگ میں جلنے سے اور انتہائی بڑھاپے سے، موت کے وقت شیطان کے مجھے مقبول تلوث بنانے سے، آپ کے راستے میں پشت پھیر کر مرنے سے اور کسی جانور کے ڈسنے سے مرنے سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، باب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، حدیث نمبر 14978۔ ترجمہ، حضرت ابوالیسر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان 7 کلمات کو اپنی دعا میں شامل کرتے ہوئے فرماتے تھے کہ اے اللہ، میں غموں سے، پہاڑ کی چوٹی سے گرنے سے، پریشانیوں سے، سمندر میں ڈوبنے سے، آگ میں جلنے سے اور انتہائی بڑھاپے سے، موت کے وقت شیطان کے مجھے مقبول تلوث بنانے سے، آپ کے راستے میں پشت پھیر کر مرنے سے اور کسی جانور کے ڈسنے سے مرنے سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، باب حضرت ابویسر کعب بن عمرو انصاری کی حدیثیں، حدیث نمبر 14979۔ ترجمہ، حضرت ابویسر سے مروی ہے کہ اللہ کی قسم، ہم لوگ اس شام کو خیبر میں تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، جبکہ ایک یہودی کی بکریوں کا ریوڑ قلعہ میں داخل ہونا چاہتا تھا اور ہم نے اس کا محاصرہ کر رکھا تھا۔ اسی اثنا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان بکریوں میں سے ہمیں کون کھلائے گا؟ میں نے اپنے آپ کو پیش کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اجازت دے دی، میں سائے کی تیزی سے نکلا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جاتے ہوئے دیکھ کر فرمایا، اے اللہ، ہمیں اس سے فائدہ پہنچا۔ میں جب اس ریوڑ تک پہنچا تو اس کا اگلا حصہ قلعے میں داخل ہو چکا تھا۔ میں نے پچھے حصے سے 2 بکریوں پکڑیں اور انہیں اپنے ہاتھوں تلے دبایا اور اس طرح انہیں دوڑتا ہوا لے آیا کہ گویا کہ میرے ہاتھ میں کچھ ہے ہی نہیں، حتیٰ کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہیں لا ڈالا۔ صحابہ کرام نے انہیں ذبح کیا اور سب نے اسے کھایا۔ یہ حضرت ابویسر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سب سے آخر میں فوت ہوئے تھے، اور وہ جب بھی یہ حدیث سناتے تو رو پڑتے اور فرماتے کہ مجھ سے فائدہ حاصل کر لو، واللہ میں اس قافلے کا آخری فرد ہوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابو فاطمہ کی حدیثیں، باب حضرت ابو فاطمہ کی حدیثیں، حدیث نمبر 14980۔
तर्जुमा। हज़रत अबू फ़ातिमा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फ़रमाया, ए अबू फ़ातिमा, अगर तुम मुझसे क़ियामत के दिन मुलाकात करना चाहते हो तो सजदे की कसरत करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू फ़ातिमा की हदीसें। बाब हज़रत अबू फ़ातिमा की हदीसें। हदीस नंबर 14981। तर्जुमा। हज़रत अबू फ़ातिमा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ए अबू फ़ातिमा, सजदों में कसरत करो, क्योंकि जो मुसलमान भी अल्लाह की रज़ा के लिए एक सजदा करता है, अल्लाह इसकी बरकत से इसकी एक दर्जा बुलंद फरमा देता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू फ़ातिमा की हदीसें। बाब हज़रत अबू फ़ातिमा की हदीसें। हदीस नंबर 14982। तर्जुमा। हज़रत अबू फ़ातिमा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ए अबू फ़ातिमा, सजदों में कसरत करो, क्योंकि जो मुसलमान भी अल्लाह की रज़ा के लिए एक सजदा करता है, अल्लाह इसकी बरकत से इसकी एक दर्जा बुलंद फरमा देता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। हदीस नंबर 14983। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि कुरान पढ़ा करो, इसमें हद से ज़्यादा गलू ना करो, इससे जफा ना करो, उसे खाने का ज़रिया ना बनाओ और इससे अपने माल व दौलत की कसरत हासिल ना करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। हदीस नंबर 14984। तर्जुमा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अक्सर तजार फासिक वफजार होते हैं। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, किया अल्लाह ने बी को हलाल नहीं करार दिया? फरमाया, क्यों नहीं, लेकिन ये लोग जब बात करते हैं तो झूठ बोलते हैं और कसम उठाकर गुनहगार होते हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। हदीस नंबर 14985। तर्जुमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़साक़ ही दरअसल जहन्नम ही। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, फ़साक़ से कौन लोग मुराद हैं? फरमाया, ख़वातीन। साइल ने पूछा, या रसूल अल्लाह, किया ख़वातीन ही हमारी माएँ, बहनें और बीवियाँ नहीं होती? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों नहीं, लेकिन बात यह है कि इन्हें जब कुछ मिलता है तो ये शुक्र नहीं करती और जब मुसीबत आती है तो सब्र नहीं करती। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। हदीस नंबर 14986। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 चीज़ों से मना करते हुए दसना है, कव्वे की तरह सजदे में ठोंगी मारने से, दरिंदे की तरह सजदे में बाजू बिछाने से और एक जगह नमाज के लिए मुतय्यन करने से, जैसे ऊँट अपनी जगह मुतय्यन कर लेता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। हदीस नंबर 14987। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 चीज़ों से मना करते हुए दसना है, कव्वे की तरह सजदे में ठोंगी मारने से, दरिंदे की तरह सजदे में बाजू बिछाने से और एक जगह नमाज के लिए मुतय्यन करने से, जैसे ऊँट अपनी जगह मुतय्यन कर लेता है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूई है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। बाब हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल की हदीसें। हदीस नंबर 14988। तर्जुमा। हज़रत अब्दाल रहमान बिन शबल से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि कुरान पढ़ा करो, इसमें हद से ज़्यादा गलू ना करो, इससे जफा ना करो, उसे खाने का ज़रिया ना बनाओ और इससे अपने माल व दौलत की कसरत हासिल ना करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत आमिर बिन शहर की हदीस। बाब हज़रत आमिर बिन शहर की हदीस। हदीस नंबर 14989। तर्जुमा। हज़रत आमिर बिन शहर से मरूई है कि मैंने 2 बातें सुनी हैं, एक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और एक नजाशी से। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो ये फरमाते हुए सुना है कि कुरैश को देखा कर उनकी बातों को लिया करो और उनके अफ़ाल को छोड़ दिया करो। और एक मर्तबा में नजाशी के पास बैठा हुआ था, इसका बेटा एक किताब लाया और इंजील की एक आयत पढ़ी, में इसका मतलब समझकर हंसने लगा। नजाशी ने ये देखकर कहा, तुम किस बात पर हंस रहे हो? अल्लाह की किताब पर, वाला हज़रत ईसा पर अल्लाह ने ये वही नाज़िल फरमाई है कि ज़मीन पर उस वक्त लानत बरसेगी जब इसमें बच्चों की हुक्मरानी होगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत मावी लसी की हदीस। बाब हज़रत मावी लसी की हदीस। हदीस नंबर 14990। तर्जुमा।
حضرت معاوی لیسی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگ قحط سالی کا شکار ہوتے ہیں، اللہ ان پر اپنا رزق اتارتا ہے لیکن اگلے دن ہی لوگ اس کے ساتھ کسی کو شریک کر لیتا ہیں۔ کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ وہ کیسے؟ فرمایا لوگ کہتے ہیں کہ ہم پر فلاں ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت معاوی بن جاہمہ کی حدیث باب حضرت معاوی بن جاہمہ کی حدیث حدیث نمبر 14991 ترجمہ حضرت معاوی بن جاہمہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ جاہمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگا یا رسول اللہ میں جہاد میں شرکت کرنا چاہتا ہوں، آپ کے پاس مشورے کے لیے آیا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہاری والدہ حیات ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر ان کی خدمت کو اپنے اوپر لازم کر لو کیونکہ جنت ان کے قدموں کے تلے ہیں۔ دوسری مرتبہ اور تیسری مرتبہ بلکہ کئی مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی۔ مسند احمد کتاب حضرت ابوذر کی حدیث باب حضرت ابوذر کی حدیث حدیث نمبر 14992 ترجمہ حضرت حارث بن زیاد سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ وہ غزوہ خندق کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے ہجرت پر بیعت لے رہے تھے۔ عرض کیا یا رسول اللہ اس شخص کو بھی بیعت میں شامل کر لیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون ہے؟ عرض کیا یہ میرا چچازاد بھائی ہوت بن یزید ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم سے بیعت نہیں لوں گا، لوگ تمہارے پاس ہجرت کر کے آتے ہیں، تم ان کے پاس ہجرت کر کے نہیں جاتے۔ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، جو شخص بھی انصار سے محبت کرتا ہو اللہ سے ملاقات کرے گا، اللہ اسے اس طرح ملے گا کہ اللہ خود اس سے محبت کرتا ہوگا۔ جو شخص بھی انصار سے نفرت کرتا ہو اللہ سے ملاقات کرتے وہ اللہ سے اس طرح ملے گا کہ اللہ خود اس سے نفرت کرتا ہوگا۔ مسند احمد کتاب حضرت تخفہ بن قیس غفاری رزق کی حدیث باب حضرت تخفہ بن قیس غفاری رزق کی حدیث حدیث نمبر 14995 ترجمہ یعیش بن تخفہ کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب اصحاب صفا میں سے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حوالے سے لوگوں کو حکم دیا تو لوگ ایک ایک دو دو کر کے انہیں اپنے ساتھ لے جانے لگے۔ وہ کہتے ہیں کہ صرف 5 آدمی رہ گئے جن میں سے ایک میں بھی تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ میرے ساتھ چلو، چنانچہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عائشہ کے گھر چلے گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہنچ کر فرمایا عائشہ ہمیں کھانا کھلاؤ۔ وہ کچھ کھجوریں لے کر آئیں جو ہم نے کھا لیں، پھر وہ کھجور کا تھوڑا سا حلوہ لے کر آئے، ہم نے وہ بھی کھا لی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ پانی پلاؤ، چنانچہ وہ ایک بڑے پیالے میں پانی لے کر آئیں جو ہم سب نے پیا، پھر ایک چھوٹا سا پیالہ لے کر آئیں جس میں دودھ تھا، ہم نے وہ بھی پیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ اگر چاہو تو رات یہیں پر گزار لو اور چاہو تو مسجد میں چلے جاؤ۔ میں نے عرض کیا کہ نہیں ہم مسجد میں ہی جائیں گے۔ ابھی میں سحری کے وقت اپنے پیٹ کے بل لٹا ہوا سو ہی رہا تھا، اچانک ایک آدمی آیا اور مجھے اپنے پاؤں سے ہلانے لگا اور کہنے لگا کہ لٹنے کا طریقہ اللہ کو ناپسند ہے۔ میں نے دیکھا تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت تخفہ بن قیس غفاری رزق کی حدیث باب حضرت تخفہ بن قیس غفاری رزق کی حدیث حدیث نمبر 14996 ترجمہ حضرت تخفہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند لوگوں کے ساتھ ان کی ضیافت فرمائی، چنانچہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے۔ ابھی رات کے وقت میں اپنے پیٹ کے بل لٹا ہوا سو رہا تھا کہ اچانک نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور مجھے اپنے پاؤں سے ہلانے لگے کہ اور کہنے لگے کہ لٹنے کا یہ طریقہ اہل جہنم کا طریقہ ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابولا بن عبد المنظر بدری کی حدیثیں باب حضرت ابولا بن عبد المنظر بدری کی حدیثیں حدیث نمبر 14997 ترجمہ حضرت ابولبابا نے ایک مرتبہ حضرت ابن عمر کو بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سانپوں کو مارنے سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابولا بن عبد المنظر بدری کی حدیثیں باب حضرت ابولا بن عبد المنظر بدری کی حدیثیں حدیث نمبر 14998 ترجمہ نافع کہتے ہیں کہ حضرت ابن عمر پہلے تو ہر قسم کے سانپوں کو مارنے کا حکم دیتے تھے، کسی کو نہیں چھوڑتے تھے، حتیٰ کہ حضرت ابولبابا نے یہ حدیث بیان کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھروں میں رہنے والوں سانپوں کو مارنے سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابولا بن عبد المنظر بدری کی حدیثیں باب حضرت ابولا بن عبد المنظر بدری کی حدیثیں حدیث نمبر 14999 ترجمہ
حضرت ابو لبابہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمام دنوں کا سردار اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ معظم حتیٰ کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن سے بھی زیادہ معظم دن جمعہ کا دن ہے۔ اس کی 5 خصوصیات ہیں۔ اللہ نے اسی دن حضرت آدم کو پیدا کیا، اسی دن انہیں زمین پر اپنا نائب بنا کر بھیجا، اسی دن ان کی وفات ہوئی۔ اس دن میں ایک گھڑی ایسی بھی آتی ہے کہ بندہ اس میں جو بھی دعا مانگے اللہ تعالیٰ اسے وہ چیز ضرور عطا فرماتا ہے، طاقتی کہ وہ کسی حرام چیز کی دعا نہ کرے۔ اور اسی دن قیامت قائم ہوگی، کوئی مقرب فرشتہ آسمان و زمین، ہوائیں، پہاڑ اور سمندر ایسا نہیں جو جمعہ کے دن سے ڈرتا نہ ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عمرو بن جموح کی حدیث۔ باب حضرت عمرو بن جموح کی حدیث۔ حدیث نمبر 15000۔ ترجمہ۔ حضرت عمرو بن جموح سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اس وقت کوئی شخص صریح ایماندار نہیں ہو سکتا جب تک صرف اللہ کی رضا کے لیے محبت اور نفرت نہ کرنے لگے۔ جب کوئی شخص صرف اللہ کی رضا کے لیے محبت اور نفرت کرنے لگے تو وہ اللہ کی دوستی کا مستحق ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندوں میں سے میرے دوست اور میری مخلوق میں سے میرے محبوب لوگ وہ ہیں جو مجھے یاد کرتے ہیں اور میں انہیں یاد کرتا ہوں۔